अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखें। आज मैं आपको 3 तलाक का एक बड़ा अजीब किस्सा सुनाता हूं कि कितने अजीब तरीके से 3 तलाकें दी गई और फिर वो तलाक बाद में कितना बड़ा मसला बन गई और फिर कैसे उसे बेहतरीन तरीके से हल किया गया, वो आज के किस्से से आपको समझ में आ जाएगा। इसलिए आज का किस्सा बड़ा सबक आमोज है, मालूमाती भी है और बड़ा दिलचस्प भी है। तो आप वादा करें कि आज का किस्सा आप पूरा सुनेंगे और आगे शेयर भी जरूर करेंगे। किस्सा यह है कि इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह के जमाने में एक बादशाह ने अपनी बीवी को बड़े अजीब तरीके से, अजीब ढंग से 3 तलाकें दे दी और फिर यह तलाक बाद में फिका का एक बहुत बड़ा मसला बन गई। हुमायूं के बादशाह अपनी मलिका के साथ बैठा हुआ था और हंसी मजाक में उसने अपनी मलिका यानी अपनी बीवी से पूछा कि मुझे एक बात बताओ, तुम्हें मेरी शक्ल कैसी लगती है? मलिका जो कि बादशाह की बहुत महबूब तरीन बीवी थी, यानी बहुत अजीज तरीन बेगम थी, लेकिन वो उस वक्त मजाक के मूड में थी। तो उसने मजाक में कहा कि मुझे आप शक्ल से जहन्नमी लगते हैं। हाय हाय हाय, ये जुमला सुनना था कि बादशाह को गुस्सा आ गया, तैश आ गया और उसने गुस्से में अपनी मलिका से कहा कि ठीक है, अगर मैं जहन्नमी हूं तो मैं तुम्हें 3 तलाकें दे देता हूं। मलिका ने यह सुना तो रोना पीटना शुरू कर दिया और बादशाह को भी कुछ देर के बाद इस बात का एहसास हो गया, इन्हें अपनी गलती का एहसास हो गया। बहरहाल बादशाह ने अगले दिन अपने तमाम पूरे मुल्क के तमाम उलमा को, मुफ्तियान किराम को और इमामों को दरबार में बुला लिया और उनको सारा मसला बताया और पूछा कि क्या इस तरीके से मेरी तलाक हो चुकी है? तो सब उलमा का और मुफ्तियों का बारी बारी ये कहना था कि हां, आपकी तलाक हो चुकी है, यानी शरीयत की रोशनी में मलिका आलिया अब आपकी ज़ौजा नहीं रही, यानी आपकी बीवी नहीं रही। अब बादशाह तो और परेशान हो गया, मलिका और जोर जोर से रोने लग गई। लेकिन उस महफिल में एक नौजवान मुफ्ती भी मौजूद थे। वो एक तरफ होकर बिल्कुल खामोश बैठे हुए थे। बादशाह ने उनसे भी सवाल पूछा कि भाई मुफ्ती साहब, आपके इल्म के मुताबिक मेरे मसले का कुछ हल है? क्या मेरी तलाक हुई या नहीं हुई? तो मुफ्ती साहब, यानी वो नौजवान मुफ्ती साहब, कुछ देर खामोश होने के बाद उन्होंने कहा कि बादशाह सलामत, मेरे इल्म के मुताबिक आपकी तलाक नहीं हुई, क्योंकि आपने मशरूत तलाक दी थी, यानी एक शर्त के साथ आपने तलाक दी थी। आपने ये कहा था कि अगर मैं जहन्नमी हूं तो मैं तुम्हें 3 तलाकें देता हूं और अभी तक ये तय ही नहीं हुआ है कि आप जहन्नमी है कि नहीं है। अगर कोई शख्स आपके जन्नती होने की गारंटी दे दे तो फिर आपकी तलाक नहीं होगी। तो बादशाह सलामत ने जोशीले अंदाज में पूछा, लेकिन मुझे जन्नती होने की गारंटी यहां कौन देगा? बादशाह के इस सवाल पर सारे उलमाए किराम ने अपने सर झुका लिए। भाई, दुनिया में जन्नती होने की गारंटी और जन्नती होने का सर्टिफिकेट कौन देगा? कौन जानता है कि कौन जन्नती है और कौन जहन्नमी है? जब सब खामोश हो गए तो उस नौजवान मुफ्ती ने जब तमाम उलमाए किराम को खामोश देखा तो बादशाह सलामत से कहा कि बादशाह सलामत, मैं आपको जन्नती होने की गारंटी दे सकता हूं, लेकिन उसके लिए मैं आपसे एक सवाल पूछूंगा। अगर आपका जवाब हां में हुआ तो मैं आपको जन्नती होने का सर्टिफिकेट दे दूंगा। बादशाह पहले तो हैरान हुआ और सिर्फ बादशाह ही क्या, सारे उलमाए किराम, सारे मुफ्तियान किराम और सारे दरबारी हैरान हो गए। लेकिन बादशाह ने कहा, हां पूछिए मुफ्ती साहब, पूछिए, आपको क्या पूछना है?
میں آپ کے آج ہر سوال کا جواب دوں گا۔ تو اس نوجوان مفتی نے پوچھا کہ بادشاہ سلامت ایک بات بتائیے، کیا آپ کی پوری زندگی میں ایسا کبھی موقع آیا تھا، کوئی موقع آیا تھا کہ آپ گناہ پر قدرت رکھتے تھے، گناہ پر قادر تھے، یعنی گناہ کرنے کی پوری طاقت تھی، لیکن صرف اللہ تعالیٰ کے ڈر سے آپ نے وہ گناہ چھوڑ دیا؟ بادشاہ نے تھوڑی دیر سوچا اور پھر کہا کہ ہاں، ایک بار ایسا ہوا تھا کہ میں اپنی خوابگاہ میں داخل ہوا، خوابگاہ یعنی بیڈروم میں داخل ہوا، وہاں ایک نوکرانی صفائی کر رہی تھی، اور وہ نوکرانی یعنی وہ لڑکی انتہائی خوبصورت تھی، بہت زیادہ حسین تھی۔ میرے نیت میں کھوٹ آ گئی، میری نیت میں فطور آ گیا، میری نیت خراب ہو گئی، میں نے زنا کا ارادہ کیا، یعنی میں بھٹک گیا تھا، میں نے دروازہ اندر سے بند کر لیا اور غلط نیت کے ساتھ یعنی زنا کی نیت سے میں اس لڑکی کی طرف بڑھا، تو اس نے مجھے قریب آتا دیکھ کر رونا شروع کر دیا اور وہ چلا کر بولی کہ اے بادشاہ، اللہ سے ڈرو، وہ تم سے بھی زیادہ طاقتور ہے۔ جب میں نے اس لڑکی کی زبان سے یہ سنا تو میرے اوپر اللہ کا خوف طاری ہو گیا، اللہ کا ڈر طاری ہو گیا۔ اگرچہ میں اس وقت بادشاہ تھا اور لڑکی میرے کمرے میں اکیلے تھی اور میں نے دروازہ اندر سے بند کر دیا تھا، کنڈی لگائی ہوئی تھی، اس وقت دنیا کی کوئی طاقت مجھے اس زنا کی برائی سے نہیں روک سکتی تھی۔ میں پوری طرح قدرت رکھتا تھا، لیکن صرف اللہ کے ڈر سے میں نے دروازہ کھول دیا اور اس لڑکی کو جانے کی اجازت دے دی۔ بادشاہ کا یہ واقعہ سن کر وہ نوجوان مفتی صاحب مسکرائے اور انہوں نے قرآن پاک کی سورہ نازعات کی یہ آیت تلاوت فرمائی کہ وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَىٰ فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَىٰ، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ جو اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈر گیا اور اس نے اپنے نفس کی خواہشات میں پڑنے سے خود کو بچا لیا، تو ایسے شخص کا ٹھکانہ جنت ہوگا۔ اس کے بعد نوجوان مفتی صاحب نے بادشاہ سلامت سے کہا کہ بادشاہ سلامت، میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ آپ جنتی بھی ہے اور آپ کی طلاق بھی نہیں ہوئی۔ میرے پیارے بھائیوں، بہنوں اور دوستوں، ایک ایمان والا ہونے کے ناطے ہم ہر وقت اللہ کی رضا چاہتے ہیں، اللہ کی خوشی چاہتے ہیں، جنت کی چاہت رکھتے ہیں، لیکن آج کے واقعے سے آپ اندازہ لگائیے کہ جنت تو ہر وقت ہمارے سامنے موجود ہوتی ہے، اس کے لیے صرف ایک چیز کی ضرورت ہوتی ہے، وہ ہے اللہ کا ڈر، وہ ہے خوف خدا۔ اور ہم خوف خدا کی وجہ سے اگر ہم گناہوں سے توبہ کر دیں، جب ہمارے اندر گناہ کرنے کی طاقت ہو اور کوئی دیکھنے والا نہ ہو اور ہم صرف اللہ کے ڈر سے وہ گناہ نہ کریں، تو جنت ہمارا ٹھکانہ ہوگی۔ زندگی میں ایسے ہزار موقع آتے ہیں، ہم اپنی طاقت کے بلبوتے پر، پیسوں کے بلبوتے پر، پاور کے بلبوتے پر گناہ کر سکتے ہیں، کوئی روکنے ٹوکنے والا نہیں ہوتا ہے، اور گناہ کرنے کے اچھے خاصے موقع آتے ہیں، لیکن وہی موقع جنت کو حاصل کرنے کا بھی ہوتا ہے اگر ہم اللہ کے ڈر سے وہ گناہ کرنے سے رک جائے اور توبہ کر لیں۔ جنت تو اتنی آسان ہے، اللہ کی رضا تو اتنی آسان ہے، لیکن چاہت چاہیے اور اللہ کی توفیق چاہیے اور اللہ کا ڈر چاہیے۔ یہ سب ہم اللہ سے مانگے، اللہ دیں گے۔ ٹھیک ہے، مجھے امید ہے کہ آج کے قصے سے ہم کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ تب تک میرے لیے، پوری امت کے لیے، پوری انسانیت، پوری مانوتا کے لیے اور ہمارے پیارے ملک بھارت کے لیے، یہاں کی امن و شانتی کے لیے، ترقی انتی کے لیے خوب دعائیں کرتے رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آسان دین چینل کو ضرور وزٹ اور سبسکرائب کریں، لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ اس میں آپ کو بہت سارے مسائل، فضائل، وظائف اور دین کی بیسک اور بنیادی معلومات ملے گی، اور آپ جو سوالات بھیجیں گے سنڈے کومنٹ باکس کے نام سے، ہم اس کو پک کر کے آپ کے جوابات آپ کی خدمت میں پہنچائیں گے۔ آپ ضرور وزٹ کریں۔
प्यारे भाइयों, अल्हम्दुलिल्लाह अरीबा टूरिज्म का पहला ग्रुप उम्रा कर इंडिया वापस लौट चुका है। तो जो लोग उम्रा जाना चाहते हैं ग्रुप और इंडिविजुअल शक्ल में, आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। 15 फरवरी को शबे मेराज का ग्रुप इंशाल्लाह अरीबा का रवाना हो रहा है। आप अगर उम्रा जाना चाहते हो हमारे इन नंबरात पर कांटेक्ट करें, हम आपको उम्रे की पूरी डिटेल और मालूमात देंगे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।